इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। आज मेरे पास लेक्चर है साल दोम का गज़ल नंबर 3 का, यानी अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह की गज़ल का शेर नंबर 5। गज़ल का मतलब है सितारों से आगे जहां और भी हैं, अभी इश्क के इम्तहां और भी हैं। बड़ा शेर नंबर 5 है। तू शाहीन है, परवाज है काम तेरा, तेरे सामने आसमां और भी हैं। बेटा यहां पर अगर हम बात करें इस शेर के अंदर, सहल मुमतन ना है, आसान सा शेर, लेकिन बे इंतहा पॉइंट इसमें आते हैं, बेहतरीन बातें होती हैं। दरअसल अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने जिस दौरान शायरी की या जिस वक्त में शायरी की, मुसलमान हर तरफ से जिल्लत का शिकार थे। बिलखुसूस सियासी एतबार से ऐसी चक्की में पिसे हुए थे कि मुसलमानों पर हर तरह की पाबंदियां थी, चाहे वो मजहबी हैं, तालीमी हैं या कोई नौकरी कर रहे हैं। हर एतबार से मुसलमान बेदस्तपा थे। तो उस वक्त में मुसलमानों को उभार देना, झंझोड़ना इकबाल की शायरी का मुद्दा है। पहला लेक्चर जो मैंने दिया उसमें मैंने वो इकबाल की शायरी के मकासद लिखे हुए हैं। ताहम मैं अपने शेर पर आता हूं। तू शाहीन है, तू से बेटा यहां पर हम क्या मुराद लेंगे? नौजवान मुस्लिम, ए नौजवान मुस्लिम, तू क्या है? शाहीन है। बेटा यहां पर बतौर इस्तिआरा शाहीन है। शाहीन की खूबियां यहां पर हमने देखनी है, तो मैंने बेताशा यहां पे खूबियां लिखी हुई। तू शाहीन है, अब तेरा काम क्या है? जो शाहीन का अपना काम है, यानी कि शाहीन का अपना काम है, तो तू भी शाहीन है, तो तेरा वही काम है। अब शाहीन के काम क्या है? तेरे सामने आसमां और भी है। तो जब इन नकात पर हम बात करेंगे तो मालूम होगा कि मुसलमान का मकाम क्या है। तरगस का जहां और है, शाहीन का जहां और, तो आपको अपना मकाम नजर आएगा। इकबाल की शायरी का मकसद और उस वक्त के मुसलमानों को बेदार करना। खैर आज भी हम ऐसे हालात में भी देख सकते हैं। कहा क्या? आप शाहीन हैं, तू शाहीन है, ए नौजवान मुस्लिम, तू शाहीन है। तुम्हारा काम बुलंद परवाजी है, तेरा काम है उड़ान भरना। तुम्हारे सामने बेशुमार आसमान और मकामात हैं, तेरे सामने मंजिलें बेतहाशा हैं, बहुत सारी मंजिलें हैं। बेटा मैंने यहां पर कुछ पॉइंट लिखे हैं, आप इस शेयर को सीखने के लिए इन पॉइंट्स पे जब देखेंगे, थोड़ी थोड़ी गुफ्तगू करें या इन पॉइंट्स को थोड़ा थोड़ा खोलें, तो आपकी तशरीह बेतहाशा और बहुत अच्छी बन सकती है। मैंने कहा शाहीन बतौर एक इस्तिआरा लिया। बेटा शाहीन अल्लामा इकबाल की शायरी में एक नौजवान मुस्लिम है, और शाहीन के अंदर जो सिफात है वो सिफात वह नौजवान के अंदर देखना चाहता है। झपटना पलटना, पलट कर झपटना लहू गर्म रखने का है एक बहाना, परिंदों की दुनिया का दरवेश हूं मैं के शाहीन बनाता नहीं आशियाना। एक तो यहाँ पे भी बात आ गई। पहले तो हमने कहा वो झपटता पलटता है, फिर वो बेआशियाना होता है, दूर अंदेश होता है, बुलंद परवाज होता है, और कनात पसंद होता है, खुददार होता है, रिज्क अपना तलाश करता है। एतायरेला होती उस रिज्क से मौत अच्छी, जिस रिज्क से आती हो परवाज में कोताही। एतायरेला होती उस रिज्क से मौत अच्छी, जिस रिज्क से आती हो परवाज में कोताही। ताहम तेरा काम शाहीन वाला है, और शाहीन के काम क्या है कि बुलंद हौसलगी की तलकीन, यानी कि वो बुलंद हौसला है। और अल्लामा इकबाल ने एक नौजवान को कहा कि तुम्हारे अंदर भी बुलंद हौसला होना चाहिए, फिर जुर्रतमंदी होनी चाहिए। शाहीन जुर्रतमंद है, तो इकबाल ने नौजवान ने मुस्लिम को भी कहा कि आपकी जुर्रत से काम है। फिर कनात पसंदी का दरस है, और वो कनात पसंद है, मुझे भी कनात पसंदी का दरस दिया है। खुददारी और खुददार है, साथ गैरतमंद है। शाहीन गैरतमंद है, वो अपना रिज्क तलाश करता है, तुझे भी गैरतमंदी अख्तियार करनी पड़ेगी। तू खुददार होना चाहिए था तुझे, तो तू क्या करेगा? अपनी गैरतमंदी अख्तियार कर। आजाद फिक्री। शाहीन गुलामी पसंद नहीं करता, तो तू किस तरह गुलामी पसंद कर सकता है? तुझे भी आजाद तबाह का मालिक होना चाहिए। तू आजाद फिक्र रख, और फिर आजादी पसंद है वो, और जफाकशी, साथ वो मेहनती है, साथ का रूहानी तरक्की का दरस है इकबाल का यहां पर इस शहर में मुसलमानों के लिए। फिर
اقبال نے کہا کہ جس طرح کہ شاہین بے آشیانہ ہوتا ہے، وہ اپنا گھونسلہ نہیں بناتا عام پرندوں کی طرح. پرندوں کی دنیا کا درویش ہوں میں کہ شاہین بناتا نہیں آشیانہ، خود ہی سے آگاہی، وہ خود شناس پرندہ ہے. تو اقبال نے مسلمان کو اس کا مقام بتایا کہ تیرا مقام کیا ہے. تو اپنی ذات سے آشنا ہو جا، تو معرفت نفس حاصل کر، اپنی ذات کی معرفت کر اور اللہ کی معرفت حاصل کر، اور یہ دیکھ کہ تیرا مقام کیا ہے، تو ہے کیا. اور پھر اپنے رزق کا متلاشی رہتا ہے. وہ ابھی میں نے شعر پڑھا تھا کہ اے طائر لا ہوتی اس رزق سے موت اچھی، جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی. اور مثبت سوچ، آفاقی سوچ، بلند حوصلہ، بلند پرواز، دور اندیش، دور نگاہ، مثبت سوچ. اور یہی مسلمان کو درس دیا گیا. مقصد زندگی کی تلاش کا درس، اپنی زندگی کا مقصد تلاش کر. تجھے اللہ نے کیوں بھیجا ہے؟ تو اللہ کا نائب ہے نا. تو شاہین کہہ کر آپ کو خود ہی کا درس دیا. اپنی ذات سے آشنا ہو جائے، اپنا مقام تلاش کر، اپنی منزل تلاش کر. رجت پسند ہیں علامہ اقبال، وہ قرون اولیٰ کا زمانہ سارا دیکھ رہے مسلمانوں کے لیے. ہائے ہائے کیا وہ دور تھے، وہ سنہری دوروں کو یاد کریں اور پھر سے تصور میں لا رہے ہیں کہ یہ محنت کریں. یہ نوجوان یہ جو غلامی پسند ہو چکے ہیں، تو یہ دوبارہ سے کیا کریں، اثر نو کاوش کریں اور اپنا مقام حاصل کریں. تو کیا ہے، اسلامی اقداروں کی پیروی. اور وہ ہم اقبال کی شاعری کو دیکھیں تو وہ قرآن کی تفسیر ہے. تو وہ جو ہمارے آباء و اجداد کے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ اجمعین اور اللہ کا قانون اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کیا دیتے، درس دیتے. یہ نکات تھے اس چھوٹے سے شعر کے. یعنی کہ شعر ہے، تو شاہین ہے، پرواز ہے، کام تیرا، تیرے سامنے آسماں اور بھی ہے. یعنی کہ تیری منزلیں ختم نہیں، تیرے سامنے بہت سارے جہاں ہیں. ان جہانوں کے لیے تو محنت کر، ان جہانوں کی کاوش کر، ان مقاموں کو حاصل کر. اگر تجھ سے کچھ کھو گیا ہے، اس کے لیے اثر نو کاوش کر. اگر کھو گیا تیرا ایک نشے من تو کیا غم. تو مقامات او فغاں اور بھی ہیں، تجھے کوشش کرنی پڑے گی. بیٹا میں نے 2-3 شعر لکھے، 20 میں آپ ابھی بولے بھی ہیں، 20 میں ایڈ کر سکتے ہیں آپ. نہیں تیرا نشے من کسر سلطانے کے گنبد پر، تو شاہین ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں پر. پھر اٹھانا شیشہ گران فرنگ کے احسان، سفال ہند سے مینا و جام پیدا کر. کہ تو انگریزوں کے احسان نہ اٹھا، تو اپنے ہندوستان کی مٹی سے اپنا جہاں پیدا کر یا اپنے لیے جام پیدا کر. کیا ہے، پرواز ہے دونوں کی اسی ایک جہاں میں، کرگس کا جہاں اور ہے، شاہین کا جہاں اور ہے. تو اپنا مقام تلاش کر، تیرے سامنے آسماں اور ہے. تو بیٹا یہ چھوٹا سا شعر ہے اور جس کے میں نے چند نکات یہاں پہ لکھے ہوئے. آپ ان پوائنٹس پہ بات کریں تو آپ کی تشریح مکمل ہو سکتی ہے. اوکے، اللہ حافظ.